माहौल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस दौर में, जिस माहौल में आपने दावत का आगाज किया है, तमाम बुराइयां मौजूद थी, लेकिन उन बुराइयों में से सबसे बड़ी बुराई जिसका आपने खात्मे के लिए चुना है और जिसका इंतखाब किया है अल्लाह के हुक्म से, वो क्या है? वो यही शिरक का इब्ताल है और रब्बुल जलाल वल इकराम की तौहीद का ऐलान, जिसका अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सबसे पहले आपको ये हुक्म दिया और ये फरमाया कि या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंज़िर व रब्बका फकब्बिर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुक्म पर अल्लाह रब्बुल इज्जत की किबरियाई, अल्लाह रब्बुल इज्जत की अजमत, रब्बुल जलाल वल इकराम का मुकाम और मर्तबा और अल्लाह की मारिफत और अल्लाह की पहचान, ये अपनी कौम के सामने रखी। कत्ल वहां था, चोरी वहां थी, डाके वहां थे, बदकारी वहां थी, शराब वहां थी, जुल्म ज्यादती की हर पहलू, हर जुल्म ज्यादती का वहां मौजूद था। लेकिन नबी अलैहिस्सलाम ने इसके बारे में अव्वल वहला में, इब्तिदाई दावत में ये बात नहीं फरमाई कि कत्ल छोड़ दो। आप इंसाफ करें, अगर कत्ल के खिलाफ या जुल्म के खिलाफ या शराब के खिलाफ अगर आप तंजीम साजी करते तो बन सकती थी तंजीम या नहीं बन सकती थी? हमेशा इंसान अपना मौकफ, अपनी फिक्र लोगों तक पहुंचाने के लिए पहले अपने कुछ हम नवा तलाश करता है, अपने हम फिक्र ढूंढता है, अपने साथियों को अपने साथ मिलाता है। एक की आवाज हमेशा एक होती है, दो चार ज्यादा हो तो आवाज में कुव्वत और ताकत पैदा होती है। लेकिन नबी अलैहिस्सलाम ने इन अनावीन पे अपने साथियों को जमा नहीं किया। इन अनावीन पे अहबाब को, रुफका को और साथियों को, कुरैशियों को, सरदारों को कोई किसी को दावत नहीं दी, आओ शराब के इंसदाद के लिए काम करें, आओ जुल्म के खिलाफ हम लड़ें, आओ बदकारी के खिलाफ हम लड़ें। नबी अलैहिस्सलाम ने इस किस्म की तंजीम या दूसरे लफ्जों में वेलफेयर का कोई काम, इस बुनियाद पर नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी दावत का आगाज नहीं किया, बल्कि किससे आगाज किया है? कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह से आगाज किया, बावजूद इसके कि आपको खतरात से आगाह कर दिया था वर्का बिन नौफल ने कि आप ऐसी दावत देने वाले हैं कि इसके नतीजे में आपको आपका शहर छोड़ना पड़ेगा। ये खतरा बतला दिया था, आगाह कर दिया था वर्का ने। लेकिन नबी अलैहिस्सलाम ने उसकी परवाह किए बगैर, उसको खातिर में लाए बगैर अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुक्म से दावत वहीं से उसका आगाज किया जिससे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हुक्म दिया था कि मेरे कौम कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह। बस इतनी बात कहनी थी कि सारी खूबियां उनके नजदीक खत्म होकर रह गई। माद अल्लाह सुम्मा अस्तगफिरुल्लाह। वो कहने लगे अजअलल आलिहता इलाहन वाहिदा इन हाज़ा लशैउन उजाब। अजीब बात है, सारे इलाहों का, सारे माबूदों का खात्मा करके सिर्फ एक ही माबूद। मा समीना बिहादा फिल मिल्लतिल आखिरा इन हाज़ा इल्ला इख्तिलाक। ये दावत तो हमने किसी मिल्लत में देखी नहीं, सुनी नहीं, ये मोहम्मद ने अपने जी से घड़ ली है, आप बना ली है। ईसाइयत हमारे सामने है, यहूदियत हमारे सामने है, नसरा और इसके अलावा पारसी हमारे सामने है। वो एक इलाह की इबादत नहीं करते, वो भी ईसाई ईसा अलैहिस्सलाम की इबादत करते हैं। साथ यहूदी हैं तो वो उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा बना के उनकी इबादत और परस्तिश करते हैं, और दूसरे मजूसी हैं तो वो भी दो खुदाओं की इबादत करते हैं। ये अजीब दावत है कि एक ही खुदा की दावत, एक ही इलाह की दावत, एक ही माबूद की दावत। मा समीना बिहादा फिल मिल्लतिल आखिरा। तूफान खड़ा हो गया, तूफान खड़ा हो गया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ। लेकिन आपने उसकी कोई परवाह नहीं की, कोई उसको खातिर में नहीं लाए। यही दावत दी और यही बात कही। क्यों कही? सोचने की बात है। क्यों कहा? ये ऐसा क्यों किया? बज़ाहिर हमें यह समझ आता है कि ये हिकमत अमली के खिलाफ है। माअज़ल्लाह, हिकमत अमली के खिलाफ है। चाहिए तो ये हिकमत का तकाजा ये है कि इब्तिदान कुछ हम नवा तैयार कर लिए जाए, लेकिन इस फिक्र से, इस हिकमत अमली की बजाय आपने बात पहली ऐसी की कि जिसके नतीजे में भूचाल खड़ा हो गया।
طوفان کھڑا ہو گیا، آپ نے اس طوفان کی کوئی پرواہ نہ کی اور یہی بات کہی اور اسی کی دعوت دی کہ قولوا لا الہ الا اللہ۔ وجہ کیا ہے؟ سبب کیا ہے؟ سبب یہ ہے بھائیو کہ یہ غلطی ایسی ہے، یہ گناہ ایسا ہے، یہ جرم ایسا ہے کہ اس کے مقابلے میں ہر جرم ہلکا ہے۔ آج لوگوں کی نگاہ میں قتل بہت بڑا جرم ہے، ریپ بہت بڑا جرم ہے، ڈاکہ بہت بڑا جرم ہے، لیکن نبوی تعلیم میں، اللہ اور اللہ کے رسول کی تعلیمات میں سب سے بڑا جرم شرک، سب سے بڑا گناہ شرک۔ چوری معاف ہو سکتی ہے، قتل معاف ہو سکتا ہے، بدکاری معاف ہو سکتی ہے، لیکن شرک سے جب تک توبہ نہ کیا جائے شرک معاف نہیں ہوگا۔ نبی حکیم ہوتا ہے، نبی حکیم ہوتا ہے، صحیح علاج کرتا ہے۔ آپ سوچیں ایک ٹی بی کا مریض ہو یا ایک آدمی اس کو کینسر کی بیماری ہو، اب کینسر کے مریض کا علاج اگر اس کو کھانسی ہو جائے تو ڈاکٹر کھانسی کی طرف توجہ دے گا یا کینسر کی طرف توجہ دے گا؟ بھائی سوچئے ذرا۔ ڈاکٹر سمجھدار جو حکیم ہے، جو سمجھدار ہے، وہ کیا کرے گا؟ اس کے کینسر کی فکر کرے گا۔ وہ کھانسی خود بخود حل ہو جائے گی، اس کا علاج ہو جائے گا، ختم ہو جائے گی۔ اگر کینسر ختم ہو گیا اس کا علاج ہو گیا، لیکن اگر کینسر ہی باقی رہا تو پھر جان لیوا یہ ثابت ہوگی، یہ بیماری جان لیوا ثابت ہوگی۔ یوں ہی سمجھیے کہ یہ شرک کینسر سے بھی زیادہ مہلک بیماری ہے، جس کے بارے میں رب ذوالجلال والاکرام نے باشگاف الفاظ میں یہ بات متنبع فرما دی کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، کہ اس کے علاوہ، شرک کے علاوہ اللہ ہر گناہ معاف کر دے گا لیکن شرک تو معاف نہیں کرے گا۔ اللہ اپنے باغی کو معاف، کوئی حکومت اپنے باغی کو معاف نہیں کرتی، بغاوت کرتا ہے، معاف نہیں کرتی۔ اسی طرح شرک اللہ سے بغاوت ہے۔ شرک کیا ہے؟ اللہ رب العزت سے کیا ہے؟ بغاوت ہے۔ اور اللہ رب العزت نے فرمایا ہر گناہ معاف کروں گا لیکن اپنے باغی کو معاف نہیں کروں گا۔ آپ یہ دیکھیے میاں بیوی کی ایک زندگی ہے، مثال دیتا ہوں، میاں بیوی کی ایک زندگی ہے، بیوی وفا نہیں کرتی، حکم نہیں مانتی، وقت پہ کھانا تیار نہیں کرتی، خدمت نہیں کرتی، خامد برداشت کر لیتا ہے، برداشت کر لیتا ہے، صبر کر لیتا ہے، لیکن اپنی چارپائی پہ کسی اور کو دیکھنا گوارا کرتا ہے؟ ایسی عورت کو وہ اپنے گھر میں رکھنا گوارا کرتا ہے؟ اپنی بیوی کا ہر گناہ اس کی پردہ پوشی کرے گا، اس کے عیوب کو ڈھانکے گا، اس سے درگزر کر لے گا، لیکن اگر وہ اپنی چارپائی پہ کسی اور مرد کو دیکھے گا تو اس بیوی کو چلتا کرے گا، گھر رہنے نہیں دے گا۔ میرے بھائیوں بالکل یہی کیفیت سمجھو شرک کی، کہ انسان شرک کرتا ہے اللہ رب العزت کے ساتھ، اللہ رب العزت ہر گناہ معاف کر دے گا، لیکن جس آدمی نے اللہ کے ساتھ شریک بنایا، اس کی ذات میں، اس کی صفات میں، اس کے اختیارات میں، تو اللہ رب العزت ایسے انسان کو کبھی معاف، یہ اللہ کا فیصلہ ہے، اور اللہ کا فیصلہ ایسا ہے، اللہ اکبر کبیرہ۔ اس کے بارے میں تو یہاں تک رب